चीज़ें बांटी जा रही है ज़वार इकराम के लिए, हुज्जाज इकराम के लिए। और अंदर जेंट्स का और लेडीज़ का भी इंतजाम है, सेपरेट। खाने पीने की चीज़ें हैं, छोटी मोटी, खजूर है, पानी है, फ्रूट है, छोटा सा इंतजाम है। मुफ्त बांटा जा रहा है, यहाँ पे लिखा है, देखिए यहाँ पे। और माशाल्लाह यहाँ पे जमजम भी यहाँ पे बांट रहे हैं, छोटी छोटी बोतल। जमजम है ना ये? सादा वाला जमजम आता है, माफी जमजम नहीं है, सादा पानी है, कंफ्यूज। लेकिन बांट रहे हैं, देखिए, लोगों को दिया जा रहा है, ठंडा पानी है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जन्नतुल माला का ये गेट है, कब्रिस्तान, मक्कतुल मुकर्रमा का सबसे मशहूर कब्रिस्तान। पिछले एपिसोड नंबर 6 में और 7 में इसका मैंने ज़िक्र किया था। ये सामने जन्नतुल माला का कब्रिस्तान है, और बिल्कुल सामने आएंगे तो यहाँ पे आपको ये मस्जिद शजरा आपको नज़र आएगी, और बिल्कुल सामने मस्जिद फ़तह। ये दो मस्जिदें बिल्कुल करीब में ही है जन्नतुल माला कब्रिस्तान के। और ये सामने जो नज़र आ रही है जो मस्जिद शजरा है, और सामने जो है मस्जिद फ़तह है, रोड के अपोजिट साइड। और ये गज़ा होटल है, बहुत बड़ी। और इस जन्नतुल माला के पीछे से आएंगे तो ये सामने नज़र आता है, और ये सामने हरम शरीफ का गेट है। इस ब्रिज के नीचे से अगर जाएंगे, और ये शहर से बाहर जाने के रास्ते हैं, मक्का शहर से बाहर जाने का, और इस ब्रिज के नीचे से सीधा जाएंगे तो हरम शरीफ के तरफ आप दाखिल हो सकते हैं, सफ़ा मरवा के जानिब। और ये देखिए, ये सामने बिल्कुल मस्जिद फ़तह है। और यहाँ पे आने का जो दूसरा लैंडमार्क मैं आपको बताता हूँ कि बिल्कुल सामने जो है, आगे थोड़ा आगे जाएंगे तो मस्जिद जिन है। ये देखिए, मस्जिद जिन का रास्ता है, एपिसोड नंबर 6 में मैंने दिखाया था। ये तीनों मस्जिद बिल्कुल करीब में ही हैं, और ये हरम शरीफ के जाने का रास्ता है। अब आइए मस्जिद फ़तह के बारे में कुछ जानकारी हासिल करते हैं। इस मस्जिद का नाम मस्जिद फ़तह है, और दूसरा नाम अल राया, और अरबी में राया जो है झंडे को कहा जाता है, अलम। और बिल्कुल फ़तेह मक्का के वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 10,000 कमोबेश सहाबा इकराम के साथ इस जगह पे तशरीफ़ लाए थे, और आपने यहाँ पर फ़तेह का झंडा नस्ब किया था। और बनफ्स नफीस ख़ुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह पर 2 रकत नफिल नमाज आपने अदा किए थे, और बड़ी मुबारक जगह है। और बाद के दौर में इस जगह पर एक खूबसूरत सी मस्जिद बना दी गई, और ये सामने जो मस्जिद नज़र आ रही है, वक्त की मुनासिबत से इसकी तोसी भी हुई। पहले कुछ अलग तरीके की मस्जिद थी। ये सामने बिल्कुल हरम शरीफ सामने नज़र आ रहा है। सफ़ा मरवा से जैसा बाहर निकलते हैं, न्यू एक्सटेंशन जो चल रहा है ब्रिज के नीचे, वहाँ से आएंगे सीधा आपको सामने राइट हैंड में आपको मस्जिद फ़तह नज़र आएगी। तो यहाँ पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तेह मक्का के वक्त अपना अलम, अपना झंडा यहाँ पे नस्ब किया था 10,000 सहाबा इकराम के साथ में, और बहुत ही आजीज़ी इनकिसारी के साथ में। और ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर 2 रकत नफिल नमाज अदा की थी। ये मस्जिद फ़तह के अंदरूनी मनाजिर हैं। माशाअल्लाह, देखिए कितनी खूबसूरत प्यारी ये मस्जिद नज़र आ रही है, क्यों ना हो। और ये मुबारक जगह है जहाँ पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बनफ्स नफीस नमाज अदा की थी। ये देखिए दूसरा रास्ता है इसका बाहर निकलने का। बहुत ही प्यारी खूबसूरत मस्जिद है, और काफ़ी सवाब यहाँ पर है नमाज़ पढ़ने का। तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि जब भी हज के मौके पर या उम्रे की नीयत से जब भी आएँ तो कोशिश करें हत्तल इम्कान कि ज़ियारत की नीयत से जब यहाँ पर आएँ तो 2 रकत नफिल नमाज ज़रूर अदा करें। तो बहुत ही मुबारक ये जगह है, क्योंकि इस जगह को हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत हो चुकी है। अब हम चलते हैं रोड क्रॉस करके बिल्कुल सामने ये देखिए मस्जिद फ़तह से हम निकले, और जैसे ही हम बाहर निकलते हैं, ये देखिए यहाँ पर पीने के पानी के भी नल वगैरह रखे हैं, क्योंकि गर्मी के मौसम में अक्सर पानी की लोगों को शिद्दत महसूस होती है, तो गवर्नमेंट की तरफ से ये पानी के नल लगे हुए हैं। अब आइए हम रोड क्रॉस करके बिल्कुल सामने चलते हैं
مسجد شجرہ کی طرف، اور وہاں پر اس کی تاریخ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اللہ تو ہی میری مولا، میری مولا تو ہی میری مولا، اللہ تو ہی میری مولا، میری مولا تو ہی میری مولا، اللہ تو ہی میری مولا۔ اب آئیے بلا تاخیر مسجد شجرہ کی طرف چلتے ہیں، جو بالکل مسجد فتح کے سامنے موجود ہے۔ یہ روڈ کراس کرتے سمے میں گزارش کروں گا کہ احتیاط سے آپ راستے وغیرہ کراس کریں، کیونکہ یہاں پر گاڑیوں کی رفتار جو ہے بہت تیز ہوتی ہے، تو کہیں آپ اس کی زد میں نہ آ جائے، تو کوشش کریں حتی الامکان دائیں بائیں دیکھ کر ہی راستہ کراس کریں۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ بالکل مسجد شجرہ کے ہم قریب آ چکے، اور مسجد شجرہ کی یہ مختصر تاریخ کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک اعرابی بدو شخص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا کچھ کام سے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اعرابی سے کہا کہ اے شخص، کیا میں تجھے بھلائی کی کچھ باتیں بتاؤں جو تیرے لیے بھلائی ہو دنیا آخرت میں؟ ایک مفہوم بتا رہا ہوں، حدیث پاک کا ایک مفہوم ہے کہ تو شخص نے کہا کہ جی بتائیے بالکل کہ میری بھلائی کس میں ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدو شخص، اس اعرابی سے کہا کہ تو مجھ پر ایمان لے آ، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر اقرار کر، اور مجھے اللہ کا نبی اور رسول مان لے، تو یہ تیرے لیے دنیا اور آخرت میں سب سے بڑی بھلائی ہے۔ تو اس شخص نے کہا کہ میں کس طریقے سے مان لوں، اس کی گواہی کون دے گا کہ آپ اللہ کے نبی رسول ہیں اور اللہ تعالیٰ ایک ہے، تو یہ بات میں کیسے مانوں، اس کی گواہی کون دے گا؟ تو اس جگہ پر جہاں پر یہ آج مسجد موجود ہے، آپ اندرونی مناظر اس کے دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ کتنی خوبصورت پیاری یہ مسجد ہے، اس جگہ پر ایک بہت بڑا درخت موجود تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخت کو حکم دیا گواہی دینے کے لیے، تو درخت اپنی زمین کو چیرتا ہوا، زمین کو پھاڑتا ہوا حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا، اور 3 مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کیا، اور کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور نبی ہیں، اور واپس اپنی جگہ پر حضور کے حکم کے مطابق وہ چلا گیا۔ تو یہ معجزہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر صادر ہوا، دیکھنے کو ملا۔ تو اس اعرابی نے کہا کہ بے شک یا رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول اور نبی ہیں، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں۔ اور یہ دیکھ کر وہ بہت خوش ہوا، اور اس نے یہ بھی گواہی دی کہ میں اپنے قوم میں، اپنے قبیلے میں جا کر دین کی تبلیغ کروں گا، انہیں دین کی دعوت دوں گا، اگر وہ مانتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں مانتے ہیں تو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا اور دین متین کی خدمت کروں گا۔ تو یہ ماشاءاللہ یہاں پر یہ معجزہ ظاہر ہوا، اور وقت کی مناسبت سے یہاں پر آج ماشاءاللہ مسجد شجرہ دیکھنے کو ملتی ہے، جو بالکل حرم شریف کے سامنے اس برج کے پہلو میں موجود ہے۔ کیونکہ اس مسجد کا تعلق ایک درخت سے ہے، اور درخت کو عربی میں شجر کہتے ہیں، اس لیے اس مسجد کو مسجد شجرہ کہا جاتا ہے۔ لا الہ الا اللہ